21वीं सदी का सूरज पाकिस्तान समेत दुनिया के बाज़ ममालिक के लिए बहरानों का एक अनबार लेकर तुलू हुआ। पाकिस्तान की मगरबी सरहदें अमन का गहवारा हुआ करती थीं, जो इस पूरे अरसे में शिद्दत पसंदों की पनाहगाहों में तब्दील होकर रह गईं। यूं दहशतगर्दी की इस वबा ने पाकिस्तान के बड़े शहरों को भी अपनी लपेट में ले लिया। IEDs की मदद से दहशतगर्दों ने पाक फौज, नीम फौजी दस्तों, पुलिस और आम शहरियों पर हमले किए। शहादतें हुई, जख्मी भी हुए, जो ताहाल जारी है। 9/11 के बाद से रूनुमा होने वाले दहशतगर्दी के नित नए वाकयात पूरी दुनिया के लिए लम्हा फिक्रिया बने हुए हैं। पाकिस्तान में ऐसे वाकयात से मुकाबला करने के लिए सिक्योरिटी एहलकारों को कैसे तरबियत फराहम की जाती है? क्या जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से दहशतगर्दी के वाकयात में कमी लाना मुमकिन है? (9/11) के बाद अक़वाम आलम को अपनी हिफाजत के लिए नई पॉलिसियों और क़वानीन को मुरतब करना पड़ा, ताकि बढ़ती हुई शिद्दत पसंदी का मुकाबला खुलकर किया जा सके। वैसे तो पाक फौज को मशरक़ी सरहदों से ज़्यादा खतरा रहा है, लेकिन अक्टूबर 2001 में शिद्दत पसंदों के खिलाफ जब अमेरिका ने अफगानिस्तान पर हमला किया, तो शिद्दत पसंदों ने पाकिस्तान की मगरबी सरहदों पर अपनी पनाहगाहें बना लीं। चूंकि पाकिस्तान ने इस जंग में गैर मशरूत हिमायत का ऐलान किया था, जिसके रद्द अमल में पाकिस्तान की मगरबी सरहदों पर शिद्दत पसंदों ने कार्रवाइयां शुरू की। अस्करियत पसंदों ने सिक्योरिटी एहलकारों पर पे दर पे हमलों के अलावा शहरी इलाकों में भी कार्रवाइयों का आगाज किया। अस्करियत पसंदों ने इस पूरे अरसे में नित नए तरीकों से सिक्योरिटी एहलकारों को निशाना बनाया। दहशतगर्दी में इस्तेमाल होने वाले जदीद हथियारों का मुकाबला करने के लिए सिक्योरिटी एहलकारों की तरबियत में भी जिद्दत जरूरी थी। इसी जरूरत के पेश नज़र सैम्स नामी इदारे का क़याम अमल में लाया गया। लेकिन क्या इस जदीद इदारे में फराहम की जाने वाली तरबियत से IED से बचाव मुमकिन है? आखिर हैं क्या ये IED? तफ्तीश की टीम IEDs यानी इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस से मुतल्लिक मालूमात हासिल करने के लिए जब रसालपुर में वाक़े पाक फौज के तरबियती इदारे सिम्स पहुंची, तो सबसे पहले लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अनीस खान ने इस इदारे के बारे में ब्रीफिंग दी। परसीव करना, सोचना है और वो सोच कर उसको सपोर्ट है ये तमाम लोगों की। वैसे तो 1969 से मुसल्लह अफवाज के जवानों को एक्सप्लोसिव्स और डिस्पोजल की तरबियत दी जा रही है, लेकिन सिक्योरिटी एहलकारों पर होने वाले हमलों को रोकने के लिए 2009 में बुनियादी तरबियत के इंतजामात को बेहतर बनाने की कोशिश की गई, जबकि 2010 में पाक फौज ने रसालपुर में काउंटर IED एक्सप्लोसिव्स एंड म्यूनिशन स्कूल के नाम से जदीद टेक्नोलॉजी से मुज़य्यन एक तरबियती मरकज के क़याम को मुमकिन बनाया। ये इदारा 2012 से न सिर्फ मुसल्लह अफवाज के जवानों को बम हमलों से बचने और बमों को नाकारा बनाने की तरबियत दे रहा है, बल्कि सिविलियन इदारों में काम करने वाले बम डिस्पोजल यूनिट्स के अमले को भी जदीद खतूत पर तरबियत दी जा रही है। कमांडेंट मिलिट्री कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग रिसालपुर मेजर जनरल अनवारुल हक चौधरी जदीद टेक्नोलॉजी से मुज़य्यन इस इदारे की कारकर्दगी से मुतमईन दिखाई देते हैं। 9/11 के बाद जब पूरी दुनिया में आमतौर पर और पाकिस्तान में ख़ास तौर पे एक टेररिस्ट एक बहुत बड़ा थ्रेट आया, तो उस काउंटर करने के लिए ये महसूस किया गया आर्मी लेवल के ऊपर। लिहाजा 2010 में MC के अंदर हमने एक नया विंग रेज किया जिसका नाम था डिज़ास्टर मैनेजमेंट एंड एक्सप्लोसिव ऑर्डिनेंस डिवाइस। उसके 2 साल बाद 2012 में इसको अपग्रेड करके इसको 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। एक हिस्सा जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट को डील करता है और दूसरा हिस्सा हमारे सेम्स के नाम से, जिसे काउंटर IED एक्सप्लोसिव मिशन स्कूल कहते हैं, वो इस्टेब्लिश किया गया है। और इसका मकसद ना सिर्फ पाकिस्तान आर्मी बल्कि पूरे पाकिस्तान के लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लोगों को ट्रेन करना है। दिलचस्प बात तो ये है कि इस इदारे में हर सतह पर तरबियत का एहतमाम है। सबसे पहले जवानों को बुनियादी ट्रेनिंग दी जाती है। इस कोर्स में इत्मीनान बख्श कारकर्दगी के बाद ही एडवांस लेवल की तरबियत फराहम की जाती है। पाक फौज के इदारे सेम्स के मुशाहिदे के मुताबिक IEDs को चलाने के लिए अस्करियत पसंद नित नए तरीके इस्तेमाल करते हैं। फील्ड के अंदर हमें IEDs मिलती हैं,
ہم جب ان کا فورینزک انالیسس کرواتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آج کل جو دہشت گرد ہیں وہ کس قسم کی ٹیکنیک استعمال کرتے ہیں. ان کا جب انالیسس کرواتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اچھا یہ چیز اس طرح استعمال ہو رہی ہے. وہ پھر ہم اپنے سلیبس کے اندر انکلوڈ کرتے ہیں, اور جو یہاں پہ لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگ آ کے ٹریننگ لیتے ہیں ان کو پھر ہم بتاتے ہیں کہ جی یہ کس طرح آپ نے اگر اس طرح کی چیز ملے گی تو یہ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں. ٹریننگ کا عمل تو بہت ہی ضروری ہے, بیکاز یہ جو ادارہ بنا ہے یہ ادارہ اس حالات کے پیش نظر بنایا گیا ہے کہ جس میں یہ جو ڈیوائسز یوز کی جاتی ہیں دہشت گردی میں, ان کو کیسے سمجھ سکتے ہیں, ان کو کیسے پہلے سے ہی اندازہ کر کے ڈیفیوز کیا جا سکتا ہے, ختم کیا جا سکتا ہے. میرا خیال ہے کہ آرم فورسز کو, ہماری پولیس کو, ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کو, جنرل پبلک کو بھی میڈیا کے تھرو اس کی اویئرنیس دینا چاہیے کہ یہ ڈیوائسز اس طریقے سے دہشت گرد استعمال کرتے ہیں تاکہ نقصانات کم کیے جا سکیں. گھروں میں تیار کی جانے والی آئی ای ڈیز کا استعمال دہشت گرد مختلف طریقوں سے کرتے ہیں. دہشت گرد اپنے ہدف کو مد نظر رکھتے ہوئے آئی ای ڈیز تیار کرتے ہیں. آئی ڈی کا جو پاور سورس ہے وہ ہوتا ہے, پھر اس کا انیشیٹنگ میکنزم ہے جس کو چلانے کے لیے مختلف چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. کنٹرول سوئچز ہوتے ہیں, الیکٹرک کیبل ہوتے ہیں, ڈیٹونیٹرز ہوتے ہیں, ڈیٹونیٹرز کارڈ ہوتی ہے, اور آئی ڈی کی لیتھیلٹی کو بڑھانے کے لیے اس کے اندر بال بیرنگ اور نیلز کا استعمال کیا جاتا ہے. اس ادارے میں افسران اور جوانوں کو ہر سطح کی تربیت دی جاتی ہے جس میں آئی ای ڈیز کے بارے میں معلومات کی فراہمی, مختلف طرح کے منظرناموں سے گزارنا, بنیادی اور ایڈوانس ٹریننگ شامل ہے. ہمارے جو ٹرینرز جتنے بھی ہیں ہماری ان میں سے میکسیمم لوگ جو ہیں وہ باہر سے ٹرین ہو کے آئیں, اور پھر آ کے ان لوگوں نے ٹریننگ یہاں پہ جو آپریٹرز بنانے کی تھی وہ انہوں نے آ کے اپنی ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کی. انہوں نے جو وہاں سے ٹریننگ لے کے آئے ہوئے تھے ڈفرینٹ اکوپمنٹ کے اوپر, ڈرلز, پروسیجر, ٹیکنیکس, وہ ساری کی ساری انہوں نے پھر آگے نئے آپریٹرز جو یہاں پہ بنانے تھے ان کو اوپر ٹرانسفر کرنے شروع کیے. سیمز نے سیکیورٹی اہلکاروں اور عام شہریوں کو دہشت گردوں کی طرف سے لاحق خطرات کو 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے: تیار شدہ اسلحہ, امپرووائزڈ اسٹینڈرڈ میونیشنز, اور گھریلو سطح پر تیار ہونے والے دھماکہ خیز مواد کی دستیابی کو اولین خطرہ تصور کیا جاتا ہے. دوسرے نمبر پر آئی ای ڈیز کو دھماکے سے اڑانے کے لیے ماسٹر مائنڈ, سوئچز, پلز اینڈ ریلیز, ریموٹ کنٹرول اور موبائل کا استعمال کرتے ہیں. دہشت گرد تیسرے نمبر پر اپنے ہدف کو حاصل کرنے کے لیے آئی ای ڈیز کو سڑک پر پڑے گڑھے یا سڑک کنارے نصب کرنا, کاندھے پر چلانا, بموں کو زیر زمین نصب کرنے کے علاوہ لاری اڈوں اور ریل کی پٹری کا بھی انتخاب کرتے ہیں. سول ڈیفنس پیش کی جو آپ کو اطلاع دے سکتا ہے ادارہ, اور لوگوں جو ٹرین کر سکتا ہے کہ حادثات کیسے ہوتے ہیں, ڈیوائسز کیسے یوز کی جا سکتی ہیں. ہماری انٹیلیجنٹ فورسز کے ساتھ, ہماری جو پولیس ہے اس کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کے وہ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں, اور ان کا بیسک کام ہوتا ہے وہ جنرل پبلک کو ان نقصانات سے پیش کی اطلاع دیتے ہیں, ان کی ٹریننگ دیتے ہیں, ان سے بچنے کے طریقے بتاتے ہیں. میرا خیال ہے سول ڈیفنس کا ادارہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. آگہی کے بغیر علم اور علم کے بغیر عمل ممکن نہیں. پاک فوج کے دائرے سیمز میں صرف آئی ڈیز ہی نہیں بلکہ کئی طرح کے دھماکہ خیز مواد کے متعلق معلومات فراہم کی جاتی ہیں. یہ ہے سیمز کا کاؤنٹر آئی ای ڈی یعنی امپرووائزڈ ایکسپلوسیو ڈیوائسز آگاہی ہال. اس ہال میں دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے والی آئی ای ڈیز اور دھماکہ خیز مواد کے بارے میں افسران اور جوانوں کو معلومات فراہم کی جاتی ہے. افغان وار ختم ہوئی تو یہ رشین بہت سارا اپنا ایمونیشن اور ویپن چھوڑ گئے جن کو مین چارج کے طور پہ ایز اے ایکسپلوزیو آئی ڈیز کے اندر یوز کیا جاتا ہے. تو اب آپ دیکھ لیں کہ ڈفرینٹ ٹائپس کے یہ آئی ڈیز ہیں, یہ اس کو ایز اے سچ انیشیٹنگ میکنزم لگا دیتے ہیں اور یہ خود بخود انیشیٹ کر دیتا ہے. فار ایگزامپل اس کا یہ جو انیشیٹنگ میکنزم ہے یہ کام نہیں کر رہا, بٹ اس کے اندر کا جو ایکسپلوزیو ہے وہ لائیو ہے, اس کو انیشیٹ کیا جاتا ہے. اس ہال میں روسی ساختہ بم, دھماکہ خیز مواد, کیمیکلز, بال بیرنگ, کوئلے کا گرد, دھات کا گرد, خودکش جیکٹ اور دیسی ساختہ بموں کی تیاری میں استعمال ہونے والی روزمرہ کی اشیاء وغیرہ شامل ہیں. یہاں پہ ڈفرینٹ ٹائپ کی چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں. یہ وہ چیزیں جو ڈیلی یوز کے آئٹم ہیں جن کو ٹیررسٹ آئی ڈیز میں کنورٹ کر دیتے ہیں. جب سے ہم نے یہاں پہ ٹریننگ شروع کی ہے, لوگوں کو اویئرنیس دی ہے, اکوپمنٹ خریدا ہے, اس کے استعمال سے لوگ اب اس تھریٹ کو بہت بہتر طریقے سے کاؤنٹر کر رہے ہیں. لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس کو کیپیسٹی کو فل ڈیولپ ہونے کے لیے تھوڑا سا اور ٹائم لگے گا. جب اویئرنیس بھی آ جائے گی,
स्टेट ऑफ द आर्ट इक्विपमेंट आ जाएगा, लोग उसमें ट्रेंड हो जाएंगे, तो इंशाल्लाह इससे कैजुअलिटी बहुत कम होगी। अभी भी जब से हमने रेज़ किया है, हमारे यूनिट्स डिप्लॉय हो चुके हैं ऑपरेशन एरिया में, रिजल्ट बहुत इनकरेजिंग है, बट हमें अभी बहुत आगे जाना है। इंटेलिजेंस एजेंसीज या आर्म फोर्सेस या हमारी पुलिस से थोड़ी सी पूछ-गीछ करके मज़ीद इनके नाम जो हैं, जिस तरह ये यूज़ किए जाते हैं, वो शेड्यूल ऑफेंसेस में डाले जा सकते हैं और एक्सप्लोसिव एक्ट को मज़ीद मजबूत किया जा सकता है। उसमें ये चीज़ें ऐड करके ये जो डिवाइसेस और नई टेक्निक हैं एक्सप्लोसिव की, उनको अगर ऐड कर दिया जाए, उनको भी ऑफेंस के तौर पर ट्रीट किया जाए, तो मेरा ख्याल है नए कानून की ज़रूरत नहीं है। हमारे जो लॉ अवेलेबल हैं वो काफ़ी हद तक सूदमंद साबित हो सकते हैं। ये सारी शिकें जो है ऑलरेडी कवानीन में मौजूद है, एंटी टेररिज्म लॉ के अंदर मौजूद है, जो डिटेंशन जो है मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर ऑर्डिनेंस के अंदर मौजूद है, उसको कवरेज जो है आपकी कॉन्स्टिट्यूशन देता है। मेरा ख्याल है ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, हमें चाहिए ये कि हम इम्प्लीमेंट करें और इसमें जो जहाँ जो चीज़ रह गई है उसको आप एंटी टेररिज्म लॉ एक सेंट्रल एक बेसिक लॉ होना चाहिए, उसमें अमेंडमेंट्स कर दें। सेम्स की जानिब से तफ्तीश की टीम को मिलने वाली मालूमात के मुताबिक दहशतगर्द IEDs को 4 तरीकों से इस्तेमाल करते हैं। पहला तरीका खुदकुश हमले का होता है। मास्टरमाइंड हमला आवरों को खुदकुश जैकेट मुहैया करते या फिर बारूद से भरी गाड़ी फराहम करते हैं। सितंबर 2008 में बारूद से भरे ट्रक का एक बड़ा वाकया इस्लामाबाद के मेरिट होटल के बाहर पेश आया, जिसमें बहुत बड़े पैमाने पर तबाही हुई। दूसरा तरीका विक्टिम ऑपरेटेड कहलाता है, जिसमें जेर जमीन IEDs को नस्ब करने के अलावा खड़ी गाड़ी, खिलौने, किताब, साइकिल, फ्रूट क्रेट वगैरह इस्तेमाल होते हैं। 9 अप्रैल 2014 को इस्लामाबाद की सब्जी मंडी में होने वाले बम धमाके में फ्रूट क्रेट का इंतखाब किया गया। तीसरा तरीका कमांड ऑपरेटेड कहलाता है। इसमें IEDs के साथ तार, मोबाइल, वायरलेस वगैरह का इस्तेमाल होता है। 20 जनवरी 2014 को आरे बाजार रावलपिंडी में होने वाले धमाके में हमला आवर ने साइकिल इस्तेमाल करके सिक्योरिटी अहलकारों को चकमा देने की कोशिश की। चौथा तरीका टाइम डिवाइस का है। दहशतगर्द अपने हदफ को हासिल करने के लिए टाइमर का इस्तेमाल करते हैं। तफ्तीशी जराये के मुताबिक 16 जनवरी 2014 को पेशावर के तबलीगी मरकज पर होने वाले बम हमले में भी टाइम डिवाइस का इस्तेमाल किया गया। काउंटर IED माहिरीन के मुताबिक दहशतगर्द कमांड ऑपरेटेड IEDs के इस्तेमाल को तरजीह देते हैं, जिससे उनका अपना नुकसान कम होता है। ये नेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बन गया, तो फिर हमने जब पुलिस को, सिविल डिफेंस को और दूसरे FC वगैरह जितने भी इदारे हैं इनको हम लेके इधर आए, जब हमने उनकी ट्रेनिंग करनी शुरू की तो हमें पता चला कि उनको तो कुछ भी नहीं पता इसके बारे में, जिस चीज़ की वजह से टेररिस्ट फ़ायदा उठा रहे थे। जब नेशनल लेवल पे आपकी कोई कोऑर्डिनेशन नहीं होगी और एक जॉइंटेड एफर्ट नहीं होगी तो टेररिस्ट को फ़ायदा होगा और वो जहाँ चाहेंगे, जिस तरह चाहेंगे अपनी एक्टिविटीज़ कंडक्ट करेंगे। बदलते वक्त के साथ साथ दहशतगर्दी में इस्तेमाल होने वाले हथियार भी तब्दील होते रहते हैं। इन तब्दीलियों से नबर्द आजमा होने के लिए सैम्स में क्या क्या वसाइल मौजूद हैं? दहशतगर्द बड़े ही चालाक होते हैं और हर लम्हा एक नई तकनीक के जरिए सिक्योरिटी अहलकारों को झांसा देने की कोशिश करते हैं। सेम्स को हर तरीक़े वारदात की तलाश रहती है ताकि तरबियत के अमल को बदला जा सके। सेम्स के माहिरीन हर वाक़े की नोयत को जांच कर ज़ेरे तरबियत जवानों को उस आजमाइश के लिए तैयार करते हैं ताकि मास्टरमाइंड और IED ऑपरेटर्स के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया जा सके। बुनियादी कोशिश इस ट्रेनिंग के देने के बाद ये है कि हम कितनी IEDs को इससे पहले कि वो ब्लास्ट हो ढूंढ लें। तो आप हर रोज़ मीडिया में देखते भी होंगे कि अक्सर खबर आती है कि इस जगह से बॉम्ब मिल गया, इस जगह से बॉम्ब मिल गया। तो बेसिकली वो हमारी ही रिफ्लेक्शन है, जो हमने उनको ट्रेनिंग दी है सर्च की, उसके ज़रिए वो ढूंढने में कामयाब हो जाते हैं उन चीज़ों को जो कि अगर ना ढूंढी जाए तो वो कल को प्रॉपर्टी का भी और बंदों का भी नुकसान करेंगी जब वो फटेंगी। दिलचस्प बात तो ये है कि इस इदारे में काउंटर IEDs एंड म्यूनिशन से मुतालिक कोर्सेज हर वक्त तब्दील किए जाते हैं ताकि हर नई तकनीक के बारे में जवानों को आगाही मिल सके। ये है वो तरबियती कॉम्प्लेक्स जहाँ पर IEDs और म्यूनिशन की तलाश, नकारा बनाने और धमाके की सूरत में फोरेंसिक से मुतालिक आलात के जरिए शवाहिद इकट्ठा करने वाली टेक्नोलॉजी रखी गई है। हमारे पास जो फैसिलिटी है ये न सिर्फ पाकिस्तान आर्मी के लिए है, जैसे कि मैंने पहले बताया
पूरे पाकिस्तान के लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के अदारों के लिए है। अभी तक हम तकरीबन 2500 से ज़्यादा मैन पावर को ट्रेंड कर चुके हैं, जिनका ताल्लुक आर्मी से भी है, एयरफोर्स से है, नेवी से है, रेंजर से है, सिविल आर्म फोर्सेस से है, सिविल डिफेंस से है और पुलिस से है। जहाँ तक उनके इक्विपमेंट वगैरह का ताल्लुक है तो रिस्पेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन खुद प्रयोग करती हैं। हम रिकमेंड ज़रूर करते हैं कि कौन सा इक्विपमेंट है उसको इंडक्शन करने की ज़रूरत है। इस कॉम्प्लेक्स के दाखिली दरवाजे पर लहलहाते ये झंडे उन ममालिक के हैं जो पाक फौज के इस इदारे से फारुग तहसील हैं। ये जो आपको ऊपर फ्लैग्स नज़र आ रहे हैं, ये तमाम उन कंट्रीज़ के फ्लैग्स हैं जो कि हमारे से आगे ट्रेनिंग लेते हैं और ले रहे हैं। इंस्ट्रक्टर लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अनीस खान ने तफ्तीश की टीम को इस कॉम्प्लेक्स में IEDs और म्यूनिशन से निपटने के लिए इस्तेमाल होने वाले आलात और उनके इस्तेमाल के बारे में बताया। गाड़ी की सर्च करने गया हूँ और मुझे अंदाज़ा नहीं है कि इसके गाड़ी के जो स्टपनी है उसमें हवा है या बारूद भरा हुआ है। उसमें बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे हुए हैं जिसमें गाड़ी के जो स्पेयर टायर्स होते हैं उसके अंदर एक्सप्लोसिव भर के ले आते हैं। जो फ्यूल टैंक है उसके अंदर कंपार्टमेंट क्रिएट करके उसके अंदर एक्सप्लोसिव भर देते हैं। तो वो हिडन कंपार्टमेंट है, आप जितनी मर्जी सिक्योरिटी कर लें आपको अंदाज़ा नहीं हो सकेगा। तो उस जगहों पे आपको गैजेटरी की सपोर्ट चाहिए। इस मरकज में जवानों को मेटल डिटेक्टर्स, नॉन मेटेलिक अशिया और धमाका खेज मवाद की निशानदही करने वाले जदीद आलात और शवाहिद इकट्ठा करने वाले आलात के बारे में तरबियत दी जाती है। इसके अलावा जवानों को ग्राउंड पेनिट्रेशन रेडार्स की तरबियत भी दी जाती है जो हर किस्म का धमाका खेज मवाद या आलात की निशानदही करने की सलाहियत रखते हैं। पूरी वर्ल्ड मार्केट के अंदर हम देखते हैं कौन कौन से इक्विपमेंट इस्तेमाल हो रहे हैं। आज तक तो ये है कि अभी सिचुएशन ये है कि हमारे पास जो इक्विपमेंट है अल्हम्दुलिल्लाह वो बेस्ट ऑफ द बेस्ट अवेलेबल है और उसके ऊपर हमारी बेस्ट ट्रेनिंग अवेलेबल है। लेकिन नेक्स्ट टाइम जब भी कोई इस तरह का इंसिडेंट होता है जिसके अंदर जो चीज़ हमारी नॉलेज में नहीं थी वो हम एनहांस करके अपनी टेक्निक्स को भी बेहतर करेंगे और इक्विपमेंट अगर नया चाहिए होगा तो वो भी हम देंगे। इस कॉम्प्लेक्स में रखे गए आलात में फोरेंसिक किट, फिंगरप्रिंट लिफ्ट किट, EOD मैनिपुलेटर, बॉम्ब सूट, बॉम्ब ब्लास्ट किट, प्रोटेक्टिव सूट, metal and non-metal detectors, IED detectors, EXPL detectors, RTVs, X-ray source, videoscoping, EXPL FD testing kit, disruptors, robotic vehicles और hook and line kit वगैरह शामिल हैं। ये है वो हॉल जहां पर जवानों को आलात की मुरम्मत के हवाले से भी तरबियत दी जाती है। IEDs के अलावा ग्राउंड में मुख्तलिफ हालात में और कौन से आलात इस्तेमाल किए जाते हैं, यहाँ तरबियत के लिए मौजूद एहलकारों को कितने अरसे तक ट्रेनिंग दी जाती है? 3 से 8 हफ्तों के इस तरबियती कोर्स में जवानों को वैसा ही माहौल फराम किया जाता है जिसका सिक्योरिटी फोर्सेस को सामना रहता है। इस इदारे में सबसे पहले इनफरादी तरबियत दी जाती है और फिर इज्तमाई तौर पर टीमें तश्कील पाती हैं। एक मशकूक गाड़ी हमें नजर आई है जो कि वो आपको मल्टाई रंग के झंडे के साथ खड़ी नजर आ रही है। इंस्ट्रक्टर मेजर जावेद बता रहे हैं कि किस तरह मशकूक गाड़ी को हुक एंड लाइन के अमल से गुजारकर दरवाजा खोला जाता है। दरवाजा खोलने के बाद उस जवान का काम खत्म हो जाता है और अगला मरहला आता है रोबोटिक सर्च का। ये है वो रोबोटिक गाड़ी। इस जदीद गाड़ी में 4 मुख्तलिफ जावियों पर कैमरे नस्ब हैं। इसके अलावा एक गन भी नस्ब है। इस रोबोटिक गाड़ी को एक ही शख्स चलाता है। ये जवान बड़े ही एहतियात से रोबोटिक गाड़ी को उस मशकूक गाड़ी की तरफ रवाना करता है ताकि हर जाविये से धमाका खेज मवाद या बम का जायजा लिया जा सके। ये रोबोटिक गाड़ी 600 गज तक के फासले से चलाई जाती है। इस गाड़ी के जरिए बम से मुंसलिक तारों को काट के नकारा बनाया जा सकता है। दहशतगर्द एयरपोर्ट्स को भी निशाना बना सकते हैं। ये हैं वो जेर तरबियत एहलकार जो मशकूक जगह की तलाशी ले रहे हैं। IEDs का सुराख लगाने के बाद बम को नकारा बनाने वाले एहलकारों को मैदान में उतारा जाता है। IEDs मार्केटों में भी नस्ब किए जा सकते हैं। ये है वो CD मार्केट जहां पर इसी नोयत का सर्च और मार्किंग ऑपरेशन जारी है। बम की इतला पर बम प्रूफ लिबास में मलबूस काउंटर IED माहिर डेटोनेटर नस्ब करता है। इसके अलावा रोबोटिक गाड़ी के जरिए भी डेटोनेटर्स नस्ब किए जाते हैं ताकि किसी भी बड़े हादसे से बचा जा सके। अगला मरहला छोटे धमाके के जरिए एक बड़े हादसे से बचने का है। ये है वो सिस्टम जिससे जुड़ी तार एक छोटे बम से मुंसलिक कर दी गई है जिसको डिस्ट्रप्टर के नाम से याद किया जाता है और फिर बम को नकारा बनाया जाता है। पाक फौज के जेर तरबियत एहलकारों ने छोटा धमाका करके इस तकनीक का मुजाहरा किया।
چھوٹا سا دھماکہ کر کے آپ بڑے دھماکے سے بچ جاتے ہیں. چھوٹا سا بالکل لائٹ سا دھماکہ ہوتا ہے جس کو کوئی افیکٹ بھی نہیں ہوتا, لیکن وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بیسیکلی آئی ڈی کا جو سسٹم ہے نا اس کو تباہ کر دیا ہے, جس سے وہ بلاسٹ نہیں ہوتا. حساس نقل و حرکت سے بیشتر بم ڈسپوزل اسکواڈ یونٹ متعلقہ سڑکوں کو کلیئر کرتا ہے. اس کے علاوہ پاکستان کے کشیدہ علاقوں میں پاک فوج کا دستہ گزرگاہوں کو روزانہ کی بنیاد پر کلیئر کرتا ہے. ایک اور مشق سڑک کو کلیئر کرنے کی ہے. کسی بھی مشکوک جگہ پر بم کی اطلاع ملنے پر سراغ رساں کتے کی مدد سے متعلقہ علاقے میں دھماکہ خیز مواد کی تلاشی لی جاتی ہے. اس کے بعد سرچ ٹیم جدید آلات کی مدد سے علاقے کا معائنہ کرتی ہے. ایک سرچ ٹیم 5 افراد پر مشتمل ہوتی ہے. سرچ ٹیم کی نشاندہی کے بعد بم کو ناکارہ بنانے والی ٹیم اپنی کارروائی کا آغاز کرتی ہے. بموں کو ناکارہ بناتے ہوئے سیکیورٹی اہلکاروں کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. پاکستان کے تمام صوبوں کی طرز تعمیر مختلف ہے. ملک کے مختلف علاقوں میں رونما ہونے والے دہشت گردی کے واقعات سے نمٹنے کے لیے کیا تربیت بھی مختلف جگہوں پر دی جاتی ہے, یا کوئی جگہ ایسی بھی ہے جہاں ہر جگہ موجود ہے؟ شہری ماحول سے متعلق تربیت کے لیے ایک شہر بھی قائم ہے جس میں مارکیٹیں، گیس اسٹیشن، گلیاں اور عمارتیں شامل ہیں. اس کے علاوہ چاروں صوبوں اور فاٹا کے طرز تعمیر سے مشابہت رکھنے والے گھر بھی بنائے گئے ہیں تاکہ اہلکاروں کی تربیت ان علاقوں میں پیش آنے والے واقعات کے مطابق کی جا سکے. اس تربیت میں کمپاؤنڈ اور گھروں کے اندر دہشت گردوں کی تلاش اور پھر بموں کو ناکارہ بنانے والے ماہرین کے لیے رہنمائی فراہم کی جاتی ہے. جس طرح ابھی یونٹیں ہماری کھڑی کی ہیں ہم نے جو کہ فیلڈ میں جا کے آپریشنز کرتی ہیں, ان یونٹوں کے اندر ہمیں آپریٹرز چاہیے ہوتے ہیں. ان یونٹوں کے آپریٹرز جو ہیں وہ اسی جگہ سے آ کے ٹرین ہوتے ہیں. یہ ہے آرمی لیول. پھر ہماری ایک اور کوشش یہ تھی کہ دوسرے ادارے جو ہیں ایف سی ہو گئی, پولیس ہو گئی, سول ڈیفنس ہو گئی, ان کے بھی آپریٹرز ہم ٹرین کریں. تو جو کانسیپٹ ہے ٹرین دی ماسٹر ٹرینرز جو ہمیں چاہیے تھے وہ ہم نے ان کے ٹرین کرنے شروع کر دیے. اور الحمدللہ اس وقت ملک کے اندر ہم نے ماسٹر ٹرینرز کوئی 1,500 کے قریب ہم نے مختلف ٹیئرز کے ڈفرینٹ فیسٹس کے ہم نے بندے ٹرین کر کے ڈفرینٹ اداروں کے اندر ہم نے بھیج دیا. سرچ انسٹرکٹر کیپٹن خرم کی سربراہی میں ایک کمپاؤنڈ کی تلاشی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. ہدایات کے مطابق سب سے پہلے ایک اہلکار سیڑھی لگا کر کمپاؤنڈ میں اترتا ہے. کمپاؤنڈ میں کھڑی کار کی سرچ کے بعد ڈگی میں سے بارود سے بھرا پانی کا کین برآمد ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ کار کی سیٹوں کے نیچے سے بھی گولہ بارود ملتا ہے. یوں کمپاؤنڈ کی تلاشی مکمل ہو جاتی ہے. ہم پورے کمپاؤنڈ کی سرچ کرتے ہیں اور اپنے سولجرز کو مختلف قسم کے خطرات کی آگاہی دیتے ہیں کہ کس طرح سے کسی کمپاؤنڈ میں گاڑی کو بھی رکھ کے اڑایا جا سکتا ہے. سیمز کی تحقیق کے مطابق دہشت گرد سیکیورٹی اہلکاروں کو چکمہ دینے کے لیے مختلف حربے اپناتے ہیں. اس ادارے میں اہلکاروں کی تربیت کے لیے ایسے کمپاؤنڈ بھی تعمیر کیے گئے ہیں جو دہشت گردوں کی پناہ گاہوں سے مشابہت رکھتے ہیں. کرنل انیس نے تفتیش کی ٹیم کو ایک ایسا ہی کمپاؤنڈ دکھایا جہاں فرش کے نیچے اسلحہ چھپایا جاتا ہے. ایمونیشن کیشز بنائے ہوتے ہیں اور نارمل لیونگ ہے جو اگر خدا نخواستہ کوئی تھریٹ آتا ہے تو یہ ادھر سے ابنڈنٹ ہوں گے اور یہ اسکیپ روٹ سے نکل جائیں گے. اس کے علاوہ دہشت گرد پناہ گاہوں کے ساتھ ٹنلز بھی تعمیر کرتے ہیں. اب ویپن کے اندر نمبر آف ٹائم یہ اس کو اٹھائیں, اس کے نیچے ٹریگرنگ میکنزم لگایا ہوا ہوتا ہے. واٹ ایور از ہیپننگ اسٹوڈنٹس کو اس سینیریو سے گزاریں. اب جو میں بات کر رہا تھا کہ اگر میں اسٹوڈنٹ کو یہ کلاس میں بیٹھ کے پڑھاتا رہوں کہ یہ اس طرح کی ٹنل ہوگی اور اس کے اندر ویپن بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, تو بہت ساری آئی ڈیز ایسی ہوتی ہیں جو کہ روشنی کی مدد سے ایکچویٹ ہو جاتی ہیں, اندھیرے کے اندر لگاتے ہیں, لائٹ سینسنگ سوئچز لگاتے ہیں. ایک طرف آئی ای ڈیز نصب ہوتی ہیں جبکہ دوسرے سرے سے فرار ہو جاتے ہیں. گھر کے اندر مختلف جگہوں پہ ایمونیشن کیشز بنائے ہوتے ہیں انہوں نے. اس کے علاوہ اسکیپ روٹس رکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ اگر گھر پہ ریڈ ہو جائے اور لوگوں کو پتہ چل جائے تو انہوں نے بھاگنا کس رخ ہے اور کیسے بھاگنا ہے, اپنی جان کیسے بچانی ہے. دو 2002 سے لے کر اب تک مختلف واقعات میں پاک فوج اور ایف سی کے 4042 سے زائد جوان شہید اور 13,000 سے زیادہ زخمی ہو چکے ہیں. ان میں زیادہ تر شہادتیں گھروں میں تیار کی جانے والی آئی ای ڈی سے ہوئیں.
चीफ इंस्ट्रक्टर सेम्स ब्रिगेडियर बासिम मेजर जनरल सनाउल्लाह नियाजी की शहादत के बारे में कहते हैं कि उन्हें भी आईईडी से ही निशाना बनाया गया। जनरल सनाउल्लाह के ऊपर जो हमला हुआ था उसके अंदर जो डेफिनेटली उन्होंने उनको मॉनिटर की उनकी मूव। कुछ चीज़ें होती हैं जो कि जब मूव कर रहे होते हैं तो वो हाथ में नहीं होती। हर रोज़ के हिसाब से टेररिस्ट डिफरेंट टेक्निक्स लेके आते हैं और उनको डिफीट करने का तरीका ये है कि आप भी करंट हो, प्रोएक्टिव अप्रोच हो। तो इसी तरह का कोई वाक़या वहाँ पे भी हुआ है जिसके अंदर उनकी एफर्ट के बावजूद भी वो चीज़ वहाँ पे ब्लास्ट हो गई। इस स्कूल का बुनियादी मकसद आईईडीज़ की इस वबा के खिलाफ भरपूर कार्रवाई के लिए तरबियत याफ्ता माहिरीन की तैयारी है। जितने भी अभी आपको नज़र आ रहे हैं इसमें एफसी बलूचिस्तान, एफसी केपी के, उसके अलावा रेंजर्स के हैं, पाकिस्तान नेवी के हैं और आर्मी के जवान हैं जो कि अवेयरनेस ट्रेनिंग और कंपाउंड सर्च का जो फैसट चल रहा है इसकी ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं। इन तरबियत याफ्ता अफसरान और जवानों की ये कोशिश होती है कि बम तैयार करने और लगाने वालों का खात्मा हो सके। तरबियत हासिल करने वाले बेशतर एहलकारों का ताल्लुक अफवाज पाकिस्तान से है। नीम फौजी अदारों के एहलकारों के अलावा महकमा पुलिस के अफसरान और जवानों को भी तरजीही बुनियादों पर तरबियत दी जा रही है। अब तक 2500 से जायद एहलकार इस इदारे से तरबियत ले चुके हैं। हम अभी तक जो मुख्तलिफ लॉ एनफोर्स एजेंसीज हैं उनकी लिमिटेड नंबर ऑफ लोगों को ट्रेन करते हैं। इसको तहसील तक ले जाने के लिए मेरे ख्याल में उन डिपार्टमेंट्स को खुद काम करना पड़ेगा। हमारी जितनी भी डिपार्टमेंट हैं उससे बहुत अच्छी कोऑपरेशन है, हमारी कोऑर्डिनेशन है, बट नेशनल लेवल पे अभी कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन नहीं बना जहां इसको इंस्टीट्यूशनलाइज तरीके से हमारी एफर्ट्स को कंबाइन किया जा सके। आर्मी जो है उनका जो ट्रेनिंग सेंटर है वहाँ पे उनके लोगों को ट्रेनिंग दी जा रही है। उसके अलावा मुख्तलिफ जो ममालिक हैं वेस्टर्न कंट्रीज़ खसूसन वो भी ट्रेनिंग की फैसिलिटीज़ दे रहे हैं और वहाँ पे शॉर्ट ट्रेनिंग्स भी हो रही हैं और जो तब्दीली आती है एक पैटर्न के अंदर उसके ऊपर भी 2-3 दिन की ट्रेनिंग दी जाती है। खसूसन सिंध पुलिस इसमें काफ़ी आगे है, पंजाब पुलिस में भी ये ट्रेनिंग हो रही है और KPK में भी बहुत अच्छी है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में रोनुमा होने वाले दहशत गर्दी के वाक़यात में जहाँ सिक्योरिटी एहलकारों को निशाना बनाया जाता है वहीं आम लोग भी इन हमलों में महफूज नहीं रह पाते। ऐसी वारदातों का मुकाबला करने के लिए हमारी पुलिस के पास क्या वसाइल मौजूद हैं? कोयटा शहर की शायद ही कोई ऐसी शाहराह होगी जो बम धमाकों से महफूज रही हो। हुकूमत बलोचिस्तान ने बम डिस्पोजल स्क्वाड की तरबियत के लिए पाक फौज की खिदमात हासिल की हैं। इन एहलकारों की तरबियत जिस जदीद टेक्नोलॉजी पर हुई है शायद कि वो कोयटा पुलिस के पास दस्तयाब हो। लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज की अवेयरनेस और ट्रेनिंग है कि नहीं है, उसमें तो हम किसी हद तक कामयाब हो गए। दूसरा एस्पेक्ट ये आता है कि लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज के पास क्या वो इक्विपमेंट अवेलेबल है जिससे वो इस्तेमाल करते हुए इनको ढूंढ के और न्यूट्रलाइज कर सके, तो वो एक अभी तक एक क्वेश्चन मार्क है। स्पेशलाइज्ड कार्डर को सारे सूबों में डेवलप करने की ज़रूरत है और इस बात की भी ज़रूरत है कि एक इंटीग्रेटेड प्रोग्राम और सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल के ऊपर नेशनल पुलिस एकेडमी जो है उनकी ट्रेनिंग जो है उसका बंदोबस्त करे। ये एक बात ज़रूर है कि प्रोग्रेस ऑन ग्राउंड हुई है। इस वक्त पंजाब जो है वो उन्होंने कैनाइन यूनिट कोई 51 डॉग हैंडलर्स और उसके साथ उनके डॉग्स जो उनका उन्होंने बंदोबस्त किया है और वो उसकी सरबराही जो है वो एक एक्स आर्मी के ऑफिसर कर रहे हैं जिनकी इसमें एक्सपर्टीज़ है। इसी तरह से कराची में उनके पास कैनाइन यूनिट है और KPK में भी है, लेकिन बलूचिस्तान में मेरा ख्याल है वहाँ पे कुछ रिसोर्स कंस्ट्रेंट्स हैं। काउंटर आईईडीज़ की तरबियत हासिल करने वाले एहलकारों में महकमा पुलिस कोयटा के सब इंस्पेक्टर यार मोहम्मद और ASI नज़ीर सरे फहरिस्त हैं। जो नए नए डिजिटल इक्विपमेंट्स है, रिबोट है, इससे जो है हमने वो तरबियत हासिल की है कि अगर हमें ये इक्विपमेंट वहाँ पे अवेलेबल होवे तो हम इंशाल्लाह यही काम हम उधर भी कर सकते हैं और अपने दूसरे भाइयों को भी बता सकते हैं। हम कोयटा शहर जाकर वहाँ पे अपने काम को भी सरंजाम देंगे और आवाम की जान को भी बचाएंगे, कोशिश करेंगे और आवाम को हो सका जितना हो सका हम उनको यही सबक देंगे कि इससे बचा जा सके दहशतगर्दी से। तमाम प्रोविंसेस जितने भी हैं उनके पास वर्क फोर्स जो कि इस काम को कर सके वो बहुत ज़्यादा डेफिशिएंट है, इनको बढ़ाने की ज़रूरत है। प्लस मैं रिक्वेस्ट करूंगा तमाम गवर्नमेंट के इदारों से कि आप अपनी इन जितनी भी ये बॉम्ब डिस्पोजल यूनिट्स हैं इनको कैडराइज करें
تاکہ انہی کے اندر لوگ اپنی سروس حاصل کریں اور اسی کے اندر ساری عمر رہیں تاکہ وہ اسپیشلسٹ بن جائیں. ہم نے جو لا انفورسمنٹ کو بہت عرصے سے نگلیکٹ کیا ہے. سول ایڈمنسٹریشن کو جس میں ڈپٹی کمشنر کا دفتر آتا ہے یا ڈی سی او کا دفتر آتا ہے اور ساتھ ہی جو جوڈیشری ہے وہ اور پروسیکیوشن، میرا خیال ہے اس سب کی طرف ہم نے وہ توجہ اور وہ ریسورسز نہیں دی ہے جن کی ضرورت تھی. پرومیننٹ جو ہے وہ مثال آپ کو اسلام آباد میں ملتی ہے. ہمارے قوانین تقریباً مکمل ہو چکے ہیں اور چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس کی عدالتیں بھی قائم ہونے جا رہی ہیں، پروسیکیوشن سیل بھی کام کرنا شروع کر گئے، کیسز آلریڈی اویلیبل ہیں. پولیس کے لوگ جو ریٹائر ہو چکے ہیں یا ان سروس ہیں جو اس فیلڈ کے ساتھ کام کرتے ہیں، اور آئی ٹی کے جو ایکسپرٹ ہیں، سائبر کرائم کے جو ایکسپرٹس ہیں، اور فورینسکس ڈیوائسز کو پڑھنے لکھنے سمجھنے والے جو لوگ ہیں، ان کی اگر ٹیم بنائیں گے تو میرا خیال ہے آپ کے قوانین کی کے تحت جو تفتیش ہوگی وہ بڑی جامع اور بڑی مضبوط ہوگی. میرا نہیں خیال کہ اس کے بعد پھر شاید جو دہشت گرد ہیں وہ عدالتوں سے بچ سکیں. میجر جنرل انوار الحق کہتے ہیں کہ پولیس میں تربیت کے ساتھ دھماکہ خیز مواد سے نمٹنے کے لیے جدید آلات کی بھی کمی ہے. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس وبا سے مقابلے کے لیے ضلعی اور نچلی سطح پر تربیت یافتہ افراد کی ضرورت ہے تاکہ دہشت گردوں کو ہر سطح پر پسپا کیا جا سکے. پاکستان میں انسداد دہشت گردی کا قانون تو موجود ہے لیکن آئی ای ڈیز کی کوئی شک اس قانون میں موجود نہیں جس کے لیے قانون سازی کی ضرورت ہے. جو ٹیررسٹ جتنے بھی پکڑے جاتے ہیں اپریہینڈ ہوتے ہیں ان کا کنوکشن ریٹ بہت کم ہے. اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. یہ اس وقت بہتر ہوگا جب ہم پاکستان میں نئے لا بنائے جائیں گے. ابھی تک ہمارے پاس کوئی بہت افیکٹو لا نہیں ہے جس کو کاؤنٹر ٹیررزم لا تو موجود ہے بٹ اس میں آئی ڈی کے متعلق بہت واضح قانون نہیں ہے. میرے خیال میں نیشنل لیول کے اوپر ہمیں کاؤنٹر آئی ڈی کے متعلق بھی ایک لا بنانا پڑے گا تاکہ وہ لوگ جو اس ایکٹیویٹی میں انوالو ہوتے ہیں جب اپریہینڈ ہوتے ہیں تو ان کی بہتر کنوکشن ہو سکے. جب ان کو سزا ملے گی پھر اس کو اچھی طریقے سے فائٹ کر سکتے ہیں. جب تک قانونی طور پہ ان کو ہم کنوکٹ نہیں کریں گے میرے خیال سے فزیکلی فائٹ کرنے سے اس ہم مینر سے باہر نہیں نکل سکتے. کچھ لا کے اندر بھی ایسی چیزیں موجود ہیں جس میں وہ جو ڈیوائسز ہیں وہ نامینیٹ نہیں ہوتی، نامزد نہیں ہوتی، ان پہ لکھا نہیں جاتا، ان کے پراپر نام نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے یہ کمپلیکیشن بہت حد تک بڑھ گئی ہے. اور ہو یہ رہا ہے کہ ملک میں جب تفتیش کا عمل سٹارٹ ہوتا ہے تو وہ مکمل طور پہ تفتیشی جو ہے وہ اس واقعے کا احاطہ نہیں کر پاتا جو کہ ایک پراپر پروسیکیوشن کو چیزیں ثابت کرنے کے لیے دلائل کی، ڈاکومنٹری ایویڈنس کی، زبانی دستاویزی شہادت جو چاہیے ہوتی ہیں وہ مکمل نہیں ہوتی، جس سے خدشہ یہ ہوتا ہے کہ اس کا فائدہ ملزم جو ہے وہ اٹھا لیتا ہے. جب آپ کہتے ہیں کہ ایکسپلوسیو ڈیوائس اور اس کے اوپر ایک بہت سخت سزا ہے اور وہ ایکٹ آف ٹیررزم میں آتا ہے تو میرا خیال ہے اس کے بعد آپ کو ضرورت نہیں ہے. وہ آل انکمپریسنگ اس کی ڈیفینیشن ہے کہ پاکستان کے اندر قوانین کی بہتات ہے، قوانین کی امپلیمنٹیشن کا مسئلہ ہے. اگر ہم امپلیمنٹیشن کر سکیں پراپرلی تو بہت کچھ ہم کر سکتے ہیں، بلکہ یہ جو پیرلل لاز بنا رہے ہیں اس سے کنفیوژن کریٹ ہو رہا ہے. پاک فوج کا یہ ادارہ کاؤنٹر آئی ای ڈیز، ایکسپلوسیوز اینڈ میونیشن اسکول جاں فشانی کے ساتھ مسلح افواج اور سولین اہلکاروں کو تربیت فراہم کر رہا ہے. دہشت گردوں کو ہر محاذ پر شکست دینے کے لیے ہر سطح پر نہ صرف اہلکاروں کی تربیت بلکہ محکمہ پولیس کو بھی جدید آلات فراہم کرنے کی ضرورت ہے تاکہ پاکستان سے دہشت گردوں کا صفایا ہو سکے. جس طرح یہ تھریٹ آج ہے میرا اپنا خیال یہ ہے کہ آنے والے وقتوں میں اور بھی بڑا تھریٹ بنے گا. ہمیں اس کو کاؤنٹر کرنے کی ضرورت ہے. اگرچہ ہماری وار آن ٹیرر ختم بھی ہو جائے گی اس ویپن کو لوگ نارمل کرمنل ایکٹیویٹیز کے لیے بھی استعمال کریں گے. آپ کا کوشچن بہت ٹھیک ہے کہ ہمیں اس کو نچلے لیول تک لے جانے کی ضرورت ہے. اس کو گورنمنٹ کو، فیڈرل گورنمنٹ کو بھی اور صوبائی حکومت کو بھی اس میں کام کرنے کی ضرورت ہے، ٹرین کرنے کی ضرورت ہے، اکوپمنٹ لینے کی ضرورت ہے اور ڈیفینیٹلی اس کیپیبلٹی کو جب نیچے تک نہیں لے کے جائیں گے ہم اس تھریٹ کو افیکٹولی فائٹ نہیں کر سکتے. ٹیررزم کو اگر آپ نے فائٹ کرنا ہے تو پھر آپ کو عام جو شہری ہے اس کے تعاون جو ہے وہ بے حد اہم ہے اور وہ اس کی ضرورت بھی ہے. اور میرا خیال ہے ہمارے یہاں کمپین چلائی جاتی ہیں، کوئی اشتہارات دے دیے، لیکن یہ صرف ون ٹائم بات نہیں ہے. ایک انٹیگریٹڈ کمپین جو ہے سارے ملک کے اندر چلنی چاہیے. صرف تحصیل کی بات نہیں ہے، رائٹ اپ ٹو دا پولیس اسٹیشن لیول، اور خاص طور پہ الیکٹرانک میڈیا کو اس پہ استعمال کرنا چاہیے کیونکہ لوگ بے حساب اس کو دیکھتے ہیں. دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ضروری ہے کہ پاک فوج کے تیار کردہ اس جدید طرز کے تربیتی ادارے سے دیگر دفاعی اداروں کو بھی مستفید کیا جائے.
اندرون ملک خطرات کا سامنا کرنے والی پولیس کو بھی جدید ٹیکنالوجی اور تربیت فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ جرائم اور دہشت گردی کے ہر ممکن خاتمے تک تفتیش جاری رہے گی۔